10 मई को पाक अफवाज ने भारत का गुरूर गर्क कर दिया। 4 राफेल समेत 6 जहाज गिराए। ऐसी कारी जर्ब लगाई कि दुश्मन उम्र भर याद रखेगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का कहना है कि 10 मई के बाद एक नया पाकिस्तान बारिज़ वजूद में आ चुका। भारत जहन नशीन कर ले, तुम पाकिस्तान के हिस्से का एक बूंद पानी भी नहीं छीन सकते। अगर दोबारा गलती की, ऐसा सबक सिखाएंगे कि कानों को हाथ लगाओगे। हमारे बहादुर सपूत घरों से निकले तो माओ ने कहा जान दे देना, लेकिन दुश्मन को जेर करके आना। वज़ीर-ए-आज़म का मुल्क के होनहार नौजवानों को मेरिट पर 1 लाख लैपटॉप्स देने का ऐलान। मज़ीद कहा कि पाकिस्तान का मुस्तक़बिल नौजवानों के हाथों में है। मुल्क की तरक्की के लिए मेरिट पर अमल दरामद यकीनी बनाएंगे। रावलपिंडी पुलिस ने अलीमा खान और नौरीन खान को तहवील में ले लिया। पुलिस ने तहरीक इंसाफ के मुतादिद कारकुनों को भी हिरासत में लिया, लेकिन बाद में छोड़ दिया। बानी पीटीआई की हमशीरा अलीमा खान ने अडियाला के करीब सलमान अकरम राजा और दीगर वकला के साथ धरना दे रखा था। अलीमा खान का कहना था 3 माह से भाई से मुलाकात नहीं कराई जा रही। जब तक भाई से मुलाकात नहीं करवाई जाती, धरना जारी रखेंगे। पेशावर हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को उमर अयूब और शबरी फराज के खिलाफ मजीद कार्रवाई से रोक दिया। सेनेटर कौमी असम्बली में नए अपोजिशन लीडर्स की तकर्री भी न करने का हुक्म। उमर अयूब और शबरी फराज की नाअहली के खिलाफ दरखास्त की समात अदालत ने फरीकैन को नोटिस जारी करते हुए मजीद समात 15 अगस्त तक मुलतवी कर दी। मीडिया से गुफ्तगू में बैरिस्टर गौहर बोले, हम 180 सीटें जीत चुके थे, आज हम 76 सीटों के साथ बैठे हैं। आवाम के मैंडेट की इज्जत नहीं होगी तो मुल्क मजीद खतरे में होगा। उमर अयूब ने कहा कि सब केसेस सियासी हैं जो ख़त्म हो जाएंगे। मौजूदा हुकूमत के इतने स्कैंडल आ चुके, कोई पूछने वाला नहीं। वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब की चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी से सुप्रीम कोर्ट में मुलाकात इंसाफ तक रसाई बेहतर बनाने और अदालती निज़ाम को जदीद बनाने पर तबादला ख़याल। चीफ जस्टिस ने टैक्स से मुतालिक मुकदमात की दर्जाबंदी और टेक्नोलॉजी पर मबनी इस्लाहात पर रोशनी डाली। मुतबादिल तनाज़ा हल निज़ाम की कामयाबी के लिए हुकूमती ताउन की ज़रूरत पर जोर दिया। वज़ीर ख़ज़ाना ने अदलिया के इस्लाहाती एजेंडे की तारीफ़ की, मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी कराई। उधर सेनेट में गुफ्तगू करते हुए वज़ीर ख़ज़ाना ने कहा, FBR जो रेवेन्यू जमा करता है उसका 50% रियासती मिल्कियती इदारों पर ज़ाया हो रहा है। हुकूमत इस्लाहात के लिए कोशा है। 24 इदारों में से 8 की निजकारी का अमल तेज़ी से जारी है। मुनाफा देने वाले इदारों को भी निजी शोबे के सुपुर्द करना अच्छा फैसला होगा। 9 मई जलाओ घिराओ मुकदमात में इंसदादी दहशतगर्दी अदालत का फैसला। डॉक्टर यासीन राशिद उमर सरफराज शीमा की जायदादें जब्त करने का हुक्म। मियां महमूदुर रशीद और एजाज चौधरी की जायदादें भी जब्त होंगी। अदालत ने सजा याफ्ता मुजरिमों के जेल वारंट जारी कर दिए। चारों मुलजिमान को 10-10 साल कैद और 6-6 लाख रुपए जुर्माने की सजा। मुलजिमान के खिलाफ थाना शादमान और थाना सरवर रोड में मुकदमात दर्ज हैं। अदालत ने गुज़िश्ता रोज़ मुलजिमान के खिलाफ दोनों केसेस का फैसला सुनाया था। अदालत का शाह महमूद कुरैशी को रिहा करने का हुक्म। तफसीली फैसले में कहा कि शाह महमूद की जवान पाक में मीटिंग में शिरकत का सबूत नहीं मिला। अगर मीटिंग में शिरकत का सबूत नहीं तो बाकी इल्ज़ामात भी ख़त्म हो जाते हैं। गिलगित में दरियाए हुंजा एक बार फिर बिखर गया। गुलमत और गोजाल के मकाम पर सैलाबी रैलों ने तबाही मचा दी। 50 से ज्यादा मजदूर जद में आने से बाल बाल बच गए। शाहराह रेशम पर लैंड स्लाइडिंग, बड़े बड़े पत्थर गिरने से मुतादिद मकामात पर रास्ते बंद, कई मुसाफिर फंस गए। तर्जुमान जीबी हुकूमत फैजुल्ला फिराक का कहना है कि गिलगित बल्तिस्तान बदतरीन सैलाबी तबाहियों से दो चार है। सैलाबी रैलों से वाटर चैनल्स, खड़ी फसलों और मकानात को शदीद नुकसान पहुंचा। शिगर में ज़रई अराजी और दरख्त रैलों में बह गए। उधर 15 से 22 अगस्त तक मुल्क में बारिशों का नया सिलसिला शुरू होने का इम्कान। NDMA ने बालाई पंजाब, आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के लिए अलर्ट जारी कर दिया। भारतीय रियासत उत्तराखंड के गांव धराली में क्लाउड बर्स्ट और लैंड स्लाइडिंग में 70 अफराद हलाक। हुकाम ने तस्दीक कर दी, फौजियों समेत 75 अफराद ताहाल लापता हैं। अफ्रीकी मुल्क के वर्डे में शदीद बारिशों से तबाही, 10 अफराद हलाक। लैंड स्लाइडिंग के बायस अहम सड़कें बंद हो गई। उधर ताइवान को एक और तूफान का सामना। उडुल तूफान मशरकी साहिल की जानिब बढ़ने लगा। हवाओं की रफ्तार 150 किलोमीटर फी घंटा से तजावुज कर गई।
اسرائیلی فوج کی غزہ میں خون ریزی جاری، 24 گھنٹوں میں مزید 90 فلسطینی شہید، 513 زخمی ہو گئے۔ قابض فورسز نے فائرنگ کر کے امداد کے منتظر 31 افراد کو بھی شہید کر دیا۔ غذائی قلت سے 2 بچوں سمیت 5 افراد دم توڑ گئے۔ اسرائیل نے غزہ میں قحط کو مزید سنگین کرنے کی ٹھان لی۔ صہیونی فورسز نے 430 سے زائد غذائی اشیاء کا غزہ میں داخلہ روک دیا۔ گوشت، مچھلی، پنیر اور دودھ کی مصنوعات شامل بیمار افراد کے لیے منجمد سبزیاں اور پھل بھی روک لیے گئے۔ انس شریف سمیت 5 صحافیوں کی شہادت۔ اقوام متحدہ کے ادارہ برائے انسانی حقوق نے صحافیوں کا قتل جنگی جرم قرار دے دیا۔ اسرائیل غزہ میں بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزیاں کر رہا ہے۔ اقوام متحدہ میں فلسطینی سفیر کے ساتھ پاکستانی مندوب عاصم افتخار کی پریس کانفرنس۔ کہا اسرائیل نے سلامتی کونسل اور جنرل اسمبلی کی قراردادوں کو نظر انداز کیا، اب سلامتی کونسل کو اس پر اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ فلسطینی سفیر بولے غزہ شہر پر قبضے کے اسرائیلی منصوبے کو روکنے کے لیے سنجیدہ اقدامات کرنے ہوں گے۔ رکن ممالک خود غزہ جا کر مظالم کو دیکھیں۔ ادھر سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کی زیر صدارت سعودی کابینہ کا اجلاس۔ غزہ میں اسرائیلی مظالم کی شدید مذمت، عالمی برادری اور سلامتی کونسل کی خاموشی عالمی قوانین کے لیے خطرہ قرار دے دی۔ دوسری جانب برطانیہ میں اسرائیل کے خلاف ایک بار پھر احتجاج۔ شہریوں نے برائٹن میں ہتھیار ساز کمپنی کا گیٹ بند کر دیا۔ فیکٹری میں اسرائیل کے لیے جیٹ طیاروں کے بم تیار کیے جاتے ہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور روسی صدر کے درمیان ملاقات امریکہ میں ہی ہوگی۔ وائٹ ہاؤس کی تصدیق۔ کہا ٹرمپ پوٹن ملاقات جمعے کو ریاست الاسکا کے شہر اینکوریج میں ہوگی۔ امریکی صدر کا بھی مستقبل میں دورہ روس کا ارادہ ہے۔ ادھر روسی وزیر خارجہ کا امریکی ہم منصب سے ٹیلی فونک رابطہ۔ لاوروف اور روبیو نے ٹرمپ پوٹن ملاقات کی تیاریوں پر تبادلہ خیال کیا۔ یوکرین کو اپنے مستقبل کا فیصلہ کرنے کی آزادی ہونی چاہیے، یورپی رہنما کہتے ہیں مذاکرات صرف جنگ بندی پر مرکوز ہونے چاہیے۔ یوکرین اور یورپ کی سلامتی اور مفادات کا تحفظ ضروری ہے۔ روس جنگ جیت چکا، یوکرین ہار گیا۔ وزیر اعظم ہنگری کا کہنا ہے کہ امریکہ اور روس مذاکرات میں یورپ کو نہیں بلایا گیا۔ یورپ کا یوکرین کی حمایت میں مشترکہ بیان مضحکہ خیز، اب خاموش رہنا بہتر ہوگا۔ اسرائیلی فوج کی غزہ میں خون ریزی جاری، 24 گھنٹوں میں مزید 90 فلسطینی شہید، 513 زخمی ہو گئے۔ قابض فورسز نے فائرنگ کر کے امداد کے منتظر 31 افراد کو بھی شہید کر دیا۔ غذائی قلت سے 2 بچوں سمیت 5 افراد دم توڑ گئے۔ اسرائیل نے غزہ میں قحط کو مزید سنگین کرنے کی ٹھان لی ہے۔ صہیونی فورسز نے 430 سے زائد غذائی اشیاء کا غزہ میں داخلہ روک دیا۔ ادھر اسرائیلی جنگی پائلٹس کا تل ابیب میں فوج کے ہیڈ کوارٹرز کے باہر احتجاج۔ غزہ میں جنگ بندی کا مطالبہ۔ مظاہرین نے غزہ سٹی میں حملوں کو وسعت دینے کے منصوبے کے خلاف بھی آواز اٹھائی۔ ٹیکساس کے شہر گورڈن کے قریب یونین پیسیفک ٹرین کی 35 بوگیاں پٹری سے اتر گئیں۔ پٹری پر بوگیاں ایک دوسرے پر چڑھنے سے آگ بھڑک اٹھی۔ حکام نے واقعے کو ممکنہ خطرناک مواد کا معاملہ قرار دیا۔ فائر بریگیڈ آگ بجھانے اور حفاظتی اقدامات میں مصروف۔